हाजरीन, इस्लाम एक मुकम्मल निज़ाम हयात है, साथ ही वो तमाम इंसानों के लिए निज़ाम रहमत भी है। ये इस्लाम इंसानों के लिए उसूल और ज़वाबित अता करता है, हुदूद और ख़ुयूद अता करता है, जिसकी बरकत से माशरे में सुकून रहता है, अमन रहता है, सबके हुकूक़ हासिल होते हैं। लेकिन जब इंसान इन हुदूद से तजावुज़ करता है, इन हुदूद का ख़याल ना करते हुए अखलाक़ियत से गिर जाता है, तो वो माशरा तबाही की तरफ चला जाता है, जिसके नतीजे में आज हम देख रहे हैं कि बेलगाम आज़ादी ने इंसानों के होश उड़ा दिए हैं। उनको ये अब तक मालूम नहीं है कि सामने वाला कौन है, किस उम्र का है, उसके साथ क्या मामला करना चाहिए। जैसे कि अभी कोलकाता का केस हमारे सामने है, किस तरह से एक बाइज़्ज़त डॉक्टर को किस तरह से उसकी अस्मत दरी की गई, उसका क़त्ल किया गया, उसके बाद भी नर्सों का जो है रेप किया गया, प्रोटेस्ट में आने वालों का रेप किया गया। बहुत सारे ऐसे वाक़यात मुल्क में दिन ब दिन बढ़ रहे हैं। इसी के साथ साथ बेहयाई फ़िल्मों का दौरा है, जिसकी वजह से छोटे बच्चे प्राइमरी स्कूल से बच्चों से लेकर बुज़ुर्गों तक इसके जो है ज़द में आ चुके हैं, इसके चंगुल में फंस चुके हैं और नशे की लत लग गई है। हमें सुनकर कितना अफसोस होता है कि प्राइमरी स्कूल के छोटे बच्चे नशे का शिकार हैं। तो ऐसे हालात हमारे सामने हैं कि ये तशवीशनाक हालात को सामने रख कर जमात इस्लामी हिंद शोबे ख़वातीन की जानिब से एक अहम मुहिम का ऐलान किया गया है, जो अखलाक़ी महासिन आज़ादी के ज़ामीन के नाम से। अगर हमें पूछें तो हम यही कहेंगे कि वो सज़ाएँ नाफिज करना चाहिए जो इस्लाम देता है। जो अस्मत दरी के नतीजे में शादीशुदा मर्द अगर ज़िना करता है, गैर शादीशुदा मर्द अगर ज़िना करता है, औरत ज़िना करती है, तो उसकी क्या सज़ा है, ये अगर नाफिज कर दी जाए तो इस पर बड़ी हद तक काबू पाया जा सकता है। दूसरा, इल्म की कमी, हमें लगता है कि इल्म की कमी है लोगों के अंदर, खुदा का खौफ उड़ता जा रहा है, खुदा के खौफ की कमी है, ईमान की कमी है, जिसकी वजह से ये रेप केसेस बढ़ते जा रहे हैं। और ख़ासकर हम मुस्लिम माशरे से हटकर दीगर मज़ाहिब की हम बात करें तो वहाँ भी अखलाक़ियात की गिरावट हम देख रहे हैं। एक गिरावट से हम अगर ऊपर इंसानों को उठा दें, नौजवानों को ऊपर उठा दें, तो ये केसेस पर हम काबू पा सकते हैं। पहली चीज़ मुझे यही लगता है कि इंसान के ज़हन को बदलना पड़ेगा, उसकी सोच को बदलना पड़ेगा। ये हमारे लिए बहुत इम्पॉर्टेंट है और इसमें हम सबको, पूरे माशरे को इन्वॉल्व होना है। कोई एक तंजीम, कोई एक जमात, कोई एक फ़र्द इसमें आगे बढ़कर कुछ कर नहीं सकता। सब हम मिल जाएंगे तो बहुत बड़ा इनकलाब हम ला सकते हैं, इसकी उम्मीद है। तो हुकूमत को भी हम यही कहेंगे कि ऐसे जब भी वाक़यात होते हैं तो बर वक्त उसको नोटिस में लाना चाहिए, जिसको जो सज़ा देनी है बर वक्त उसको सज़ा देनी चाहिए, बिना ये देखे कि बड़े हैं, छोटे हैं, या किस मज़हब से ताल्लुक़ है, किस सियासी लीडरों से ताल्लुक़ है, ये सब एक तरफ रखते हुए इंसाफ का मामला करना चाहिए। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म का काफ़ी शिद्दत से और एक गलत तरीके से इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि सोशल मीडिया तो हमारे लिए एक ऐसी चीज़ है जिसके ज़रिए से हम अगर सही चीज़ ठान लें तो एक सही चीज़ इस्लामी अखलाक को हम पेश कर सकते हैं। लेकिन उसकी बजाय उल्टा हम खुद इसको बिगाड़ने में लग जाए, माशरे की तामीर की बजाय तखरीब में लग जाएं, तो ये ख़तरे की अलामत है। ऐसी ख़वातीन को हम मैसेज देंगे कि उनको अल्लाह का खौफ करते हुए, अपनी ज़िम्मेदारी का एहसास करते हुए, जबकि अल्लाह तबारक व तआला ने हमको एक अहम उम्मत बनाया है, उम्मत मुस्लिमा हम है, खैर की तरफ बुलाने वाली हम उम्मत है। हम खैर की बजाय उल्टा बुराइयों की तरफ हम दावत देने वाले बन जाते हैं, तो हमारी यकीनन दुनिया और आखिरत दोनों में तबाही है। हम ऐसे ख़वातीन को एजुकेट करना चाहिए, उनको सही रास्ते की तरफ लाने के लिए हम लोगों को भरपूर कोशिश करनी चाहिए। ऐसे हादसों को रोकने के लिए खास करके लड़कियों के लिए उनके माँ बाप का क्या रोल रहा है? देखिए, जो भी आजकल अखलाक़ी बुराइयां हो रही हैं या जिनसी आवारगी हो रही है, इसमें बहुत बड़ा रोल वालिदैन का हो सकता है इसकी रोकथाम में। क्योंकि आज हम क्या कर दिए हैं कि बच्चा 3 साल का नहीं होता, माँ की गोद से सीधा किसी इंग्लिश स्कूल में चला जाता है या ऐसी स्कूल्स में चला जाता है जहाँ पर उसे अच्छी तालीम तो मिल जाती है, एक डॉक्टर इंजीनियर तो बन जाता है, लेकिन उसे अखलाक की तालीम नहीं मिल पाती। वो तालीम नहीं मिल पाती जो उसे ये बताए कि मुझे अच्छा इंसान भी बनना है,
ایسا انسان بننا ہے جو مجھے اس معاشرے کے لیے بھی, اس سماج کے لیے بھی مفید ثابت ہونا ہے. ایسا انسان بنانے کے لیے ہماری مائیں کوشش نہیں کر رہی ہیں. ان کو صرف ان کا خواب یہ ہوتا ہے کہ میرا بچہ ڈاکٹر یا انجینئر بنے. ہر ماں بچپن ہی سے جب اس کا بچہ اس کی گود میں آتا ہے تبھی یہ ٹھان لے کہ مجھے اس بچے کو ایک اچھا انسان بنانا ہے, ایک صالح انسان بنانا ہے. اگر والدین یہ ٹھان لیں گے, اسی نہج پر ان کی تربیت کریں گے, تو انشاءاللہ ان برائیوں کی روک تھام بڑی آسانی سے ہو سکتی ہے. وہ نوجوان اس ملک کا, اس معاشرے کی کائے پلٹ کا سبب بن سکتے ہیں. دیکھیے, جہاں تک بچوں کا ماں باپ کا تو واقعی رول ہے, لیکن بچوں کا جو پرائم ٹائم گزرتا ہے ان کا اسکول میں گزرتا ہے. تو یہاں پر اسکولس کے لیے بھی ہم لوگ یہ چاہیں گے کہ اسکول میں ایسی, جہاں پر صرف آج کل بچوں کا خالی اسکور دیکھ رہے اور ان کا گریڈس کے اوپر امپورٹنس دے رہے, جیسے پہلے جیسا مورل ایجوکیشن جو امپورٹنٹ تھا, وہ مورل ایجوکیشن کی جو اہمیت ختم ہوگی. بچے کتنے بھی اچھے ہم ماں باپ ان کا یہ کرے, بعض وقت اسکول کا جو غلط ماحول میں بچے جو سب بگڑ جا رہے ہیں. تو یہاں پر خاص طور پر ہم اسکول والوں, وہاں کے ٹیچرس اور ان کے پرنسپل اور وہاں کے جو اسکول کا ماحول ہمارا سب سے پہلے درست ہونا ہے, اس پر بھی ہم جو ہے ان شاء اللہ تعالیٰ یہ کریں گے. میڈم دیکھیے, جب کوئی اگر لڑکی بگڑتی ہے یا کوئی چیزوں کا غلط استعمال کرتی ہے تو کہیں نہ کہیں ماں باپ کا بھی اس میں بہت بڑا غلطی بھی رہتی ہے. یعنی آج کل ہمارا جو معاشرہ ہے دینی ماحول کو چھوڑ کے ماڈرن اسلام کو زیادہ توجہ دے رہا ہے. جیسے ماڈرن اسلام اگر آپ دیکھیں گے تو کچھ گھروں میں ان کا لیونگ سٹائل آپ کو ٹوٹلی ویسٹرن سٹائل ہے, تو اس کو ایک ماڈرن اسلام کی شکل دیا گیا. تو کئی جگہ ایسے, خاص کر ایسے پیرنٹس کو اور ایسے فیملیز کو آپ کیا میسج دینا چاہیں؟ خاص طور پر ایسے پیرنٹس کو ہمارا میسج یہ ہے کہ بچوں کا جب بھی ان کا اسکرین ٹائم ہے, ان کو بچوں کو اسکرین ٹائم پر ان پہ نظر رکھنا چاہیے کہ وہ بچے کیا دیکھ رہے, کیا کر رہے. ان کو محسوس طور پر غیر محسوس طور پر بچوں کے ساتھ رہنا چاہیے. پھر بچوں کے ساتھ ایک دوستانہ طرز عمل رکھنا چاہیے. اب تک کیا ہو گیا, پہلے جیسا تھا ویسا اب چل رہا نہیں, تو ماحول کے حساب سے ماں باپ ان کا جو اپنے آپ کو چینج کرتے ہوئے بچوں سے ایک دوستانہ مراسم رکھنا. پھر اس کے ساتھ ساتھ بچوں کے لیے ایک اچھا ماحول فراہم کرنے کی بھی ضرورت ہے کہ کون سا اسکول بچے کے لیے مناسب ہو سکتا, یا پھر جو ہم ٹیچر سے پیرنٹس, میں بار بار کہتی ہوں پیرنٹس ٹیچر کا اچھا کوآرڈینیشن بھی ہونا چاہیے تاکہ بچے کیا کر رہے ہیں, کیا کدھر جا رہے ہیں, اس کا خاص طور پر ہم کو نگاہ رکھنی چاہیے. پھر ساتھ ہی ساتھ پہلے جیسا ایک سوشل دباؤ پریشر رہتا تھا, بچے غلط کرتے تھے تو پڑوس کے لوگ بھی جیسا ٹوکتے تھے, پڑوس کو بھی لوگوں کا ڈر رہتا تھا. لیکن آج وہ ڈر نکل گیا, مائی لائف میری مرضی, مائی چوائس بول کے جو ہے اس کو ہمارے کو چینج کرنا ہے. تو یہ جو چیزیں ہیں ہمارے کو بہت زیادہ محنت طلب ہے, دقت طلب ہے, ایک دن میں چینج ہونے والے نہیں ہیں. ہماری کوشش یہ ہوگی جو بگڑ گئے, جو بگڑنے سے بچ جائیں ان کو بچا لیں. میم, وومن سیلف پروٹیکشن کے بارے میں کیا رائے ہے آپ کی, کہ کس طریقے سے ایک عورت اپنا پروٹیکشن کرتی ہے؟ ہاں, یہ بڑا اہم سوال ہے ویمنس پروٹیکشن کے سلسلے میں. کہ دیکھیے, ایک تو ہے گورنمنٹ کی ذمہ داری ہے. جب بسز میں جا رہے ہیں آپ, کہیں اسکولس میں جا رہے ہیں, کہیں جا رہے ہیں, تو وہاں پر پورا اہتمام ہونا چاہیے. روڈس پہ جا رہے ہیں خواتین, تو اس کا بھی پورا یہ تو گورنمنٹ کی ذمہ داری ہے. پھر اس کے ساتھ ساتھ میرا جو گھر ہے کا پروٹیکشن کا کیا ہے, یہ گورنمنٹ کا پولیس کا لا اینڈ آرڈرس ہے, انہوں جو پورا کیئر کرنا چاہیے. لیکن کیا میں اپنے گھر کو جو ہے لاک کر کے نہیں, پولیس کی ذمہ داری ہے, پولیس کی ذمہ داری ہے, بلکہ میں چھوڑ نہیں سکتی نا, بلکہ میں بھی اپنے گھر کو لاک کر کے, میں بھی اپنے گیٹ کو لاک کرے بغیر نہیں رہ سکتی. تو لہٰذا یہاں پر جہاں جو سو ویمنس کا پروٹیکشن کے لیے گورنمنٹ کے لا اینڈ آرڈر ہونی چاہیے, سوشلی طور پر بھی ان پر ایک پریشر ہونی چاہیے, خود اپنے آپ میں بھی یہ چیز ہونی چاہیے کہ عورتوں کو کہ کیا صحیح ہے, کیا غلط ہے, کس وقت جو سو میرے کو جو سو پریشانی آ سکتی, اپنے آپ کا بھی سیلف اویئرنیس بھی آنا چاہیے, سیلف پروٹیکشن بھی آنا چاہیے. ہم لوگ دیکھیے, اب جیسا کہ یہ اخلاقی محاسن آزادی کے ضامن, یہ مہم اسی کے لیے ہے. جو اخلاقی برائیاں ہیں یہ صرف جنسی آوارگی کے لیے نہیں ہے, بلکہ جو ڈرگس ہے, فحش فلمیں ہیں, اس طرح کے اس سب کو کور کرتی ہوئی یہ مہم چل رہی ہے. اس کے علاوہ بھی ہم اخلاقی برائیوں کی روک تھام کے لیے کیمپنگز جو کرتے ہیں, اس میں شراب نوشی کے لیے ہم لوگ کیمپنگز کرتے ہیں. اسی طرح سے معاشرے کی جو ایک بہت بڑی ایک برائی یہ بھی نظر آتی ہے کہ
शादियों का जो तस्वुर बदल गया है, उसकी एक इमेज बदल गई है, उसकी शक्ल बदल गई है और उसे शादियों को एक अलग ही रुख पर ले जाया गया है कि आसान शादियां कैसे हों, ताकि हमारी नौजवान बच्चियां जो है उनको एक सही तरीक़े से उनका घर बसाया जाए। उसे इतना मुश्किल कर दिया गया है कि बाप अपनी बेटी की शादी करने के लिए अपने घर को गिरवी रखता है या अपने व्यापार को नुकसान में डालकर जो है बेटी की शादी करना पड़ता है। तो ये सब मसाइल ऐसे हैं जिनको हमें एड्रेस करना है। तो इसीलिए इस तरह के कई एक इश्यूज़ को सामने रखते हुए मुख्तलिफ मुहिमात हम मनाते हैं। हम इस कैंपेन के ज़रिए ये चाहते हैं कि हम तमाम मिलकर, बच्चे बड़े सब मिलकर, हर तंजीम मिलकर, हर एक मज़हब मिलकर हम एक ऐसा ठोस कदम उठाएं कि हमारे माशरे में बुराइयां पलना बंद हो जाएं। हमारे माशरे में कोई बुराई करते हुए, कोई ज़िना करते हुए, किसी की असमत दरी करते हुए, कोई ड्रग्स लेते हुए डरे, इस तरह का माहौल पैदा करना हम चाहते हैं। इसकी कोशिश हम कर रहे हैं, इसमें हम सबके ताउन की अपील करते हैं।